अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मेरे तमाम प्यारे बच्चे? जी प्यारे बच्चों, आप ठीक हैं? आपकी तबीयत ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। जब आप इतने प्यार से मुझे सुनते हुए अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो प्यारे बच्चों, बहुत खूबसूरत स्टोरी है आज की। इसमें क्या है कि एक दफ़ा का ज़िक्र है। एक गइयों के खेत में यानी कि गंदम के खेत में घोंसला बनाया हुआ था एक चिड़िया ने, और वो उसमें अपने छोटे-छोटे बच्चों के साथ रहती थी, जो बिल्कुल चूँ-चूँ करते, थोड़ा शोर डालते हुए उसके साथ रहते थे। और वो बच्चे जब थोड़े से बड़े होने हो लगे, तो खेत भी पकने के करीब आने लगा। एक दिन जब वो दाना दुनके की तलाश में जाने लगी, तो इसने अपने बच्चों से कहा कि प्यारे बच्चों, मैं खाने खाने की तलाश में जा रही हूँ। मेरे बाद अगर खेत का मालिक आए या उसके घर वाले आए, तो वो जो भी बातें करें उन बातों को गौर से सुनना और फिर मुझे बताना कि वो क्या बातें कर रहे थे। तो प्यारे बच्चों, चिड़िया के बच्चे बहुत समझदार बच्चे थे। जब उनके मामा-बाबा, जब उनके दादा-दादी, जब उनके नाना-नानी उनको कहते थे कोई ऐसी बात कि बच्चों ये काम ध्यान से करना, ये बात ध्यान से सुनना, तो वो बच्चे इतने अच्छे बच्चे थे कि वो पूरे ध्यान से उस बात को सुना करते थे और अपने बड़ों की बात पर अमल किया करते थे। बिल्कुल इसी तरह चिड़िया के बच्चे भी बड़े गौर से अपनी मामा की बात सुनकर उस पे अमल करने लगे। चिड़िया के जाने की जरा सी देर के बाद खेत का मालिक आया और अपने बेटे से कहने लगा कि बेटा, मैं समझता हूँ खेत पक चुका है। कल सुबह ही सुबह अपने दोस्तों के पास जाओ और इनसे कहो कि खेत काटने में हमारी मदद करें। चिड़िया के बच्चों ने जब ये बात सुनी तो थोड़ा परेशान हो गए। शाम को वो चिड़िया मामा के वापस आने का इंतजार करने लगे। जैसे ही उनकी चिड़िया मामा वापस आई, तो बच्चे पर फैला के ची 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 करते अपनी मामा के पास घूमने लगे, और जो कुछ उन्होंने सुना था वो सब मामा को लफ्ज बाय लफ्ज वैसे ही बताने लगे कि मम्मा, चिड़िया मामा, अब हमें यहाँ से जल्द अज जल्द चले जाना चाहिए क्योंकि खेत कटने वाला है। चिड़िया ने कहा, बच्चों परेशान मत हो, घबराने की कोई जरूरत नहीं है। याद रखो, जिस खेत का मालिक अपने दोस्तों और पड़ोसियों पर भरोसा करता है, उसका खेत नहीं कटता। मुझे यकीन है ये खेत कल नहीं कटेगा। दूसरे रोज चिड़िया फिर बाहर गई और जाते हुए कह गई कि आज अगर मालिक आए तो इसकी बातें गौर से सुनना और मुझे बताना। कुछ देर के बाद खेत का मालिक आया और बहुत देर तक अपने पड़ोसियों और दोस्तों का रास्ता देखता रहा, लेकिन वहां कोई ना आया। जब धूप बहुत तेज हो गई तो वो अपने बेटे से कहने लगा कि बेटा, इन दोस्तों और पड़ोसियों का कोई भरोसा नहीं। बेहतर है तुम अपने चचाजाद और भाइयों से कहो कि खेत काटने में हमारी मदद करें। ये सुनकर चिड़िया के बच्चे बहुत डरे और फिर से मामा का इंतजार करने लगे। जैसे ही चिड़िया मामा आई तो वो अपनी चिड़िया मामा को बताने लगे, चिड़िया मामा, आज फिर मालिक आया था और वो अपने बेटे से कह रहा था कि रिश्तेदारों को और अपने कजन्स को बुलाते हैं, चचाजाद भाइयों को, ताकि वो हमारी मदद करें। अब चिड़िया ने फिर से कहा, प्यारे बच्चों, घबराओ नहीं, मुझे लगता है इसके रिश्तेदार इसके काम नहीं आएंगे। अगले दिन जब चिड़िया दाना दुनके के लिए तलाश में निकली, तो इसने फिर से कहा कि प्यारे बच्चों, खेत के मालिक की बातें गौर से सुनना और मुझे बताना। ये कहकर वो चली गई। कुछ देर के बाद खेत का मालिक आया और बहुत देर तक अपने भाई और भतीजों का रास्ता देखता रहा, लेकिन वहां कोई ना आया। जब धूप बहुत तेज हो गई तो इसने अपने बेटे से कहा, ए मेरे बेटे, देखा, हमारी मदद के लिए कोई नहीं आया। अब तुम दो दरांतियां तेज करके तैयार रखो, कल हम खुद ही अपना खेत काटेंगे। ये सुनकर चिड़िया के बच्चे बहुत डरे और जैसे ही चिड़िया मामा आई तो अपने पर फैलाकर ची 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 करके सारा माजरा उनको सुनाया। ये बातें सुनकर चिड़िया ने कहा, ए नन्हे बच्चों, अब हमें यहाँ से जरूर चले जाना चाहिए। मैंने दूसरे घर का इंतजाम कर लिया है। मुझे यकीन है कि ये खेत अब जरूर कटेगा, क्योंकि जब आदमी अपना काम खुद करने के लिए तैयार होता है
تو وہ کام ضرور ہو جاتا ہے۔ یہ کہہ کر وہ اپنے بچوں کو اس کھیت سے دوسری جگہ لے گئی۔ اگلی صبح کھیت کا مالک آیا اور بیٹے کے ساتھ مل کر کھیت کاٹنے لگا اور اس نے کھیت کاٹ لیا، لیکن اس سے پہلے چڑیا وہاں سے اپنے بچوں کو لے کر جا چکی تھی، کیونکہ اس نے بچوں کے لیے دوسرے گھر کا انتظام، دوسرے گھونسلے کا انتظام کر لیا تھا۔ تو پیارے بچوں، کیا سیکھا ہم نے؟ کہ ہم نے دوسروں پر نظریں نہیں رکھنی کہ میرا یہ کام میرا دوسرا دوست کرے گا، میرا یہ کام میری چھوٹی سسٹر کر دیں گی، میرا یہ کام۔ اب اس کی ایک مثال لیتے ہیں۔ آپ کو اگر اسکول میں ہوم ورک ملا ہوا ہے تو آپ سم ٹائم تھک جاتے ہیں، اور تھکاوٹ میں آپ کا دل ہوتا ہے یا تو میں وہ کام کروں نہیں، اور اگر کروں تو میری آپی، میرے بھائی، میری ماما ہیلپ کر دیں اور میری طرف سے کام کر دیں۔ لیکن پیارے بچوں، اس کا نقصان کیا ہوتا ہے کہ آپ آگے جا کے اچھے مارکس نہیں لے پاتے ہیں، اور دوسری بات کہ یہ ٹھیک نہیں ہوتا، وہ کام غلط ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں کیا سیکھنا چاہیے کہ ہم نے جب بھی ہمیں کوئی کام ہوتا ہے، ہم نے وہ خود کرنا ہے۔ ہم نے اپنی ذمہ داری دوسروں کے سر پر نہیں پھینکنی، بلکہ احسن طریقے سے، پیارے طریقے سے، پوری ذمہ داری کے ساتھ اس کو کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اور دوسرا لیسن ہم نے اس سٹوری سے کیا لیا کہ جب ہمارے بڑے ہم کو کوئی ایڈوائز کرتے ہیں، کوئی نصیحت کرتے ہیں، تو ان کی بات کو دھیان سے سننا ہے۔ اگر وہ آپ سے کہتے ہیں کہ بچوں اسٹڈی کا ٹائم ہے، پڑھنے کا ٹائم ہے، پڑھ لو، تو پیارے بچوں آپ نے وہ ان کی بات کو ماننا ہے۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ بیٹا جلدی سو جایا کرو، تو بھی آپ نے ان کی بات کو سننا ہے اور ماننا ہے۔ بڑوں کی بات کو دھیان سے سننے والے بچے دنیا میں کامیابی کے راستوں پر چلتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ایسے بچوں سے بہت خوش ہوتا ہے جو کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر اپنی اصلاح کرتے ہیں اور غور و فکر کرتے ہیں۔ اور انشاءاللہ پیارے بچوں، آپ بھی اچھے بچوں میں ہیں۔ آپ نے آج کی سٹوری سے جو سبق سیکھا اس پر غور و فکر کرنا ہے، اور ماما بابا سے، دادا دادی سے، نانوں سے پوچھنا ہے کہ مجھ میں کیا یہ چیز ہے، کیا میں بھی آپ کے کہنے پر آپ کی بات مانتی ہوں، یا پھر میں ضد میں آ جاتی ہوں۔ تو اس لیے ہم نے ایسا کچھ نہیں کرنا، بلکہ بڑوں کی باتوں کو دھیان سے سننا ہے انشاءاللہ۔ تو پیارے بچوں، ابھی آپ آج کی سٹوری پہ کام کریں، غور و فکر کریں۔ آپ کے بنت حالہ انشاءاللہ پھر ملیں گی ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھنا ہے۔ آپ نے ماما بابا بڑوں کو بالکل تنگ نہیں کرنا، آپس میں مل جل کر رہنا ہے، اور آپ تو بہت پیارے بچے ہیں، بہت خاص بچے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ آپ امت مسلمہ کے بچے ہیں۔ ابھی تو ہم جیسے جیسے آگے جائیں گے بہت پیاری پیاری کہانیاں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔